बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हो खैरियत से हो। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। ऐसी क्राइम स्टोरी कि जिसको सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएं, ऐसा दिल दिलाने देना वाकया कि एक 10 साला पाकिस्तानी बच्ची जो कि यूके में अपने पेरेंट्स के साथ रहती थी, उसके पेरेंट्स ने उसके साथ ऐसा कौन सा सलूक किया कि जिसे सुनकर सब हैरान परेशान थे कि आजकल के दौर में भी 10 साला बच्ची, जो बच्चियां अपने माँ बाप की जान होती हैं, माँ बाप को उनसे बहुत प्यार होता है, तो किस तरह वालिदैन का प्यार जो है वो बदल जाता है, किस तरह वालिदैन की जो मोहब्बत है वो अचानक से बदल जाती है और इतनी शदीद नफरत सिर्फ चंद बातों के लिए उनके दिलों में भर जाती है। वो बाप जो अपनी बेटी के बगैर कभी रहता नहीं, वो अपनी बेटी को अपनी आंखों की ठंडक कहता है, वही बाप जो है वो उस पे जुल्म के पहाड़ तोड़ दे। तो ऐसी कौन सी वजूहात थी, उसके बारे में मैं अपने इस ब्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगी और ये भी बताऊंगी कि बाद में फिर उसका अंजाम क्या हुआ। उसको एयरपोर्ट से जहाज रोककर पकड़ा गया और सख्त से सख्त सजा दी गई। नाज़रीन, यूके फैमिली है, वहां पे बाप का नाम है वो अरफान शरीफ है और उसकी बेटी 10 साला जो है उसका नाम है सायरा शरीफ। सायरा शरीफ जो है, अरफान जो शरीफ है, इसने तकरीबन 2009 में एक शादी की थी और वो की थी ओल्गा से। ओल्गा इसकी पहली बीवी थी और ये अपनी बीवी के साथ जो है वहीं पे यूके में रहता था और इस ओल्गा से उसके 2 बच्चे थे, एक बेटा और एक बेटी। बेटी का नाम था सायरा शरीफ। 2009 में जब उसने शादी की तो उसने अपनी बीवी को कहा कि बच्चों को इस्लामी तालीम के मुताबिक, क्योंकि हम लोग मुसलमान हैं, तो बच्चों को ऐसी तालीम दो कि हम इसको पाकिस्तान लेकर जाएं तो इनको पता हो इस्लाम के बारे में। लेकिन शायद वो उन बच्चों को वो तालीम ना दे सकी, तो जिस पे उन दोनों का अमूमन झगड़ा होता और झगड़ा होते होते 2015 में इनकी डिवोर्स हो जाती है। जब डिवोर्स होती है तो बच्चे दोनों जो हैं अदालत जो है ओल्गा के हवाले कर देती है। तो जो अरफान शरीफ है ये अदालत में रुजू करता और कहता है कि बच्चों को मेरी कस्टडी में दिया जाए, माँ की कस्टडी में ना दिया जाए, और बहाना ये डाला कि मैं जो बच्चों की तरबियत जो है वो इस्लाम के मुताबिक करना चाहता हूँ। ओल्गा इस बात पे नहीं आती, वो नहीं कर सकती, इसीलिए हमारी डिवोर्स भी हुई। जज ने बच्चे जो हैं अरफान शरीफ के हवाले कर दिए और कहा कि ठीक है तुम अपने बच्चे ले जाओ। लेकिन फिर तकरीबन 2022 में जब अरफान देखता है कि घर के हालात जो हैं वो बहुत मुश्किल होते जा रहे हैं, बच्चों को माँ की जरूरत है, तो 2023 में वो एक और लड़की बिनी से शादी कर लेता है जो कि पाकिस्तानी थी। यहाँ मैं आपको बताती जाऊं, जो अरफान शरीफ है इसका तल्लुक जो है वो पाकिस्तान के शहर जेलम से है। ये जेलम से बाहर के मुल्क गया हुआ है। अब जो दूसरी शादी करता है तो पाकिस्तानी लड़की से करता है। पाकिस्तानी लड़की शादी के बाद उसका एक कजन है जो अरफान, वो भी उनके साथ अरफान का एक कजन है वो भी उनके साथ होता है, जो इनके साथ रहता है उसका नाम है फैसल मलिक। इन तीनों लोगों को इकट्ठे एक ही घर में रहते हैं और इसके बाद जब वो दूसरी शादी करता है तो कुछ टाइम गुजरता है तो जो उसकी बीवी है, वो जो छोटी बच्ची है सायरा शरीफ, उसके साथ अपनी कोई पर्सनल सी रंजिश बना लेती है और आए रोज जब अरफान काम से वापस आता है तो वो उससे कंप्लेन करती है कि मैं बच्ची को बहुत समझाती हूँ, बहुत बताती हूँ, लेकिन बच्ची मेरा कहना नहीं मानती। अरफान उसकी बातों के पीछे लाकर बच्ची को डांटना शुरू कर देता है। वो ये नहीं समझता कि इसमें बिनिश की अपनी ही कोई रंजिश है जिसकी वजह से वो बच्ची को मरवाना चाहती है। आहिस्ता आहिस्ता जो नफरत है वो बहुत बढ़ती गई। सायरा के खिलाफ जो औरत है उसने अरफान के दिल में इतनी कोई नफरत डाल दी कि वो आए रोज बच्ची को तशद्दुद का निशाना बनाते रहे, बच्ची को मारते रहे और मारते ही एक रात जो बच्ची है वो मार खाती खाती दुनिया से चली जाती है। जब बच्ची चली जाती है तो ये लोग क्या करते हैं, पुलिस की रिपोर्ट के मुताबिक जब उसका पोस्टमार्टम होता है तो कहा जाता है, बताया जाता है कि बच्ची के जिस्म पे 75 निशानात ऐसे हैं कि जिसकी वजह से बच्ची की मौत हुई है। बच्ची की आंखों में पिन आंखों में चुप हो जाती थी, बच्ची को तरह तरह की अजियत दी जाती थी उस 10 साला बच्ची को। और मैं इसको माँ बाप नहीं कहूंगी, मैं इनको जलाद कहूंगी। ये वो जलाद है, ये वो जालिम लोग हैं जो मारते हैं, जो पीटते हैं बच्चों को। ये बाप खिलाने के हकदार नहीं होते। बच्ची को एक दिन जब वो बहुत ज्यादा मारती है
تو عرفان شریف جب اپنے آفس سے آتا دیکھتا ہے کہ بچی بے ہوش پڑی ہے تو وہ بچی کو بیڈ پر لٹا کر خود جو ہے یہ بینش وہاں سے ٹکٹ کرواتی ہے. ٹکٹ کروا کے جو ہے خود 3 ٹکٹیں لیتی ہے, ایک اپنی, ایک عرفان شریف کی اور ایک فیصل ملک کی, اور پاکستان میں واپس آ جاتے ہیں بچی کو اسی مردہ حالت میں چھوڑ کر. اس کی جو ہمسائے ہیں, بعد میں انویسٹیگیشن ہوئی تو ہمسایوں نے بتایا کہ ہماری بچی بھی اسکول سے آ کے بتاتی تھی کہ بچی وہاں پر سارا شریف بہت پریشان رہتی ہے. تو میں نے ان سے پوچھا کہ تم کیوں پریشان ہو؟ اس نے کہا کہ میں بائک سے گر گئی تھی, لیکن بعد میں پتہ چلا کہ اس کے پاس تو بائک ہی نہیں ہے, اور جب اسکول میں اس کو جسم پر مختلف قسم کے نشانات دیکھے گئے تو بچی کو بایا پہنا دیا گیا. اور بایا اس لیے پہنایا گیا نہ کہ اسلام کے اصولوں کو فالو کرنے کے لیے, بلکہ کہ اس کے نشانات کوئی نہ دیکھے. اور جب اسکول والوں نے رابطہ کرنے کی کوشش کی کہ آپ کی بچی بہت چپ چپ رہتی ہے, بہت سہمی رہتی ہے, تو وہاں عرفان شریف الٹا اس پہ سوار ہو گیا اور اس نے کہا کہ میری بچی حجاب کرتی ہے, شاید حجاب کی وجہ سے اس کو بچے وہاں پر تنگ کرتے ہیں. یعنی کہ اس طرح کی کوئی نہ کوئی کہانی جو من گھڑت کہانی ہے وہ کوئی نہ کوئی بنا کر وہاں کے لوگوں کو پریشرائز کرتا ہے. پھر جب یہ بندہ واپس آیا, یہ اس رات واپس آیا اسلام آباد ایئرپورٹ پر, اس کا جہاز لینڈ ہوا, اور جہاز لینڈ ہونے کے بعد 2:45 پر اسی رات کو عرفان شریف 999 جو کہ یوکے کی ہیلپ لائن کال کا نمبر ہے, بتایا کہ اپنے گھر کا لنڈن کا ایڈریس بتایا, اور بتایا کہ میرا نام عرفان شریف ہے اور میں اس طرح لندن سے یہاں آ گیا ہوں. وہاں پر میری جو بیٹی ہے اس کو میں نے مارنے کی میری کوشش نہیں تھی, میں بس اس کو سمجھا رہا تھا, لیکن سمجھاتے سمجھاتے شاید بچی تھی, تشدد زیادہ ہو گیا اور بچی وہیں پہ فوت ہو گئی. اس کی جو میت ہے وہ وہاں اس جگہ پہ پڑی ہے, لہٰذا آپ چلے جائیں. پولیس نے جیسے ہی کہا کہ آپ اپنا ایڈریس بتائیں تو اس نے کہا کہ میں اپنا ایڈریس نہیں بتا سکتا, اور فون کاٹ دیا. پولیس جب وہاں پہ پہنچی تو وہاں پر وہ بچی موجود تھی, اور ساتھ میں ایک لیٹر بھی تھا جس پہ لکھا ہوا تھا کہ میں مسلمان ہوں, مجھے اپنی بیٹی سے بہت پیار تھا, لیکن میں باتوں میں آ گیا اور میں نے اپنی بیٹی پر تشدد کیا. میں اسے مارنا نہیں چاہتا تھا, لیکن یہ مر گئی ہے, لہٰذا اس کی تدفین جو ہے مسلمان طریقوں سے کرنا, ہم لوگ مسلمان ہیں. اس کے بعد وہاں کی پولیس نے جب دیکھا کہ عرفان شریف کا پتہ نہیں چل رہا تو اس نے انٹرپول پہ بتا دیا, تمام ایئرپورٹس پہ عرفان کی تصویر دے دی, ساتھ میں بینش کی تصویر دے دی, ساتھ میں فیصل ملک کی تصویر دے دی, اور یہ بتا دیا کہ جہاں کہیں بھی ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے پاکستان اتھارٹی سے بھی رابطہ کیا کہ پاکستان سے اس طرح کچھ لوگ ہیں جو ایک بچی کو مار کر چلے گئے, جو اس کے پیرنٹس ہیں, باپ اس کا سگا ہے جبکہ ماں دیتی ہے. لیکن ایک دن جب 33 دن کے بعد جب پاکستان میں رہنے کے بعد ان لوگوں نے سوچا کہ اب ہم لوگوں کو چلے جانا چاہیے, تو یہ پاکستان کے شہر سیالکوٹ سے دبئی کی فلائٹ لے کے روانہ ہوئے. جب یہ دبئی کے لیے پہنچے تو دبئی پر انٹرپول پہ ان کا ایڈریس بتا دیا گیا تھا, ان کی تصویریں شیئر ہوگی, تو جہاز کے دبئی ایئرپورٹ پہ روک لیا گیا اور مسافروں کو اترنے سے پہلے ہی ان 3 لوگوں کو گرفتار کر دیا گیا اور عدالت میں اور وہاں سے ہی یوکے کے جو لوگ تھے, لندن کی جو پولیس تھی, وہ ان لوگوں کو لے کر اپنے ملک چلی گئی. یہاں پہ میں بتا دوں کہ فیصل ملک کو لوگ پوچھ رہے ہوں گے کہ فیصل ملک نے کیا کیا, تو فیصل ملک کو اس لیے پکڑا, اس لیے سزا دی کہ یہ بھی اسی گھر میں موجود تھا. بے شک یہ اس بچی پہ تشدد نہیں کرتا تھا, لیکن یہ وہاں کا اسٹوڈنٹ تھا, اس کا کام تھا اس جرم کو روکتا. اگر یہ جرم کو روک نہیں سکتا تھا تو کم از کم اس کی رپورٹ کرتا تاکہ اس جرم پر بچی کو مرنے سے پہلے ہی قابو پا لیا جاتا. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہوگا.